अहम अपडेट शामिल करें। आपको बताएं कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए अफगान सरजमीन का इस्तेमाल नाकाबिले तर्दीद शवाहिद एक बार फिर मंजर आम पर आ गए हैं। अफगान बुरी हुकूमत के इक़्तिदार में आते ही अफगान सरजमीन आलमी दहशत गर्दों की आमाजगाह बन चुकी। अफगान बुरी हुकूमत की जानिब से खारजी दहशत गर्दों की पुशपनाही से आलमी और बिलखुसूस खत्ते क़याम को शदीद खतरात लाहक है। इस मुतालिक मजीद क्या तफसीलात नुमाइंदा खुसूसी सलमान अवान से जानते हैं। सलमान, आगाह कीजिएगा, एक के बाद एक ठोस सबूत सामने आ रहे हैं। जी बिल्कुल, कुछ ऐसा ही है। जब से अफगानिस्तान में तालिबान का मौजूदा रजीम या बुरी हुकूमत सामने आई है, उस वक्त के बाद से अफगानिस्तान एक बार फिर बदकिस्मती से आलमी दहशत गर्दों की, दहशत गर्द तंजीमों की पनाहगाह, आमाजगाह बनता चला जा रहा है। और खासतौर पर अगर हम बात करें पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से, तो इसमें जो कालादम टीटीपी है उसको बज़ाहिर नहीं बल्कि यकीनन का जो तालिबान का रजीम है उसकी मुकम्मल सपोर्ट, हिमायत, सरपरस्ती हासिल है। यही वजह है कि अफगानिस्तान की सरजमीन बार बार पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। और पाकिस्तान हर बार जो है ऐसे सबूत, ऐसे ठोस शवाहिद पूरी दुनिया के सामने पेश करता है। और ऐसे शवाहिद और ऐसे जो सबूत हैं वो यकीनी तौर पर अफगानिस्तान की जो बुरी हुकूमत है, ये तालिबान का रजीम है, उसके साथ शेयर भी किए जा चुके हैं। नाकाबिले तरदीद शवाहिद की बिना पर फितना खारिज के सरगना नूर वली और सरगना मज़ाहिम महसूद की अफगानिस्तान में मौजूदगी के अब नाकाबिले तरदीद सबूत सामने आए हैं, जिससे पता चलता है कि ये दोनों दहशतगर्द सरगना, ये दोनों खारजी दहशतगर्द जो है इस वक्त अफगानिस्तान में मौजूद हैं, जो मुख्तलिफ दहशतगर्द पकड़े गए हैं, जो ऑपरेशन के दरमियान हाथ आए हैं। और उसके साथ साथ जो डिजिटल शवाहिद हैं वो इस बात की निशानदही करते हैं कि खारजियों का सरगना नूर वली महसूद और सरगना मज़ाहिम अफगानिस्तान में रहाइश पजीर है। और उस हवाले से जो अफगानिस्तान का सरकारी परमिट है वो भी स्पेशल परमिट सामने आया है। खारिज के सरगना नूर वली महसूद को गाड़ी और असलहा समेत जो सरकारी अफगान कार्ड है इशू किया गया है। दस्तावेजात के मुताबिक 5 मॉडल गाड़ी भी दी गई है। इसी तरह नूर वली को सरकारी अफगान कार्ड के मुताबिक 2 बंदूकें रखने की भी इजाजत है। और जो शवाहिद सामने आए हैं उसके मुताबिक नूर वली को एक क्लाशनकोफ नंबर 91442 जबकि दूसरी रशियन साख की एक क्लाशनकोफ नंबर 96280490 रखने की भी इजाजत दी गई है। इसी तरह खारिज का सरगना मज़ाहिम है, उसका भी अफगानिस्तान की बुरी हुकूमत या तालिबान की जानिब से जारी करदा असलहा और गाड़ी का परमिट मंजर आम पे आया है। मज़ाहिम का जो स्पेशल परमिट है वो 22 जनवरी 2024 को इशू किया गया था। और मुफ्ती मज़ाहिम को जारी करदा परमिट काबिल और अफगानिस्तान के जुनूब मशरकी इलाके में काबिल अमल है। मज़ाहिम को भी नूर वली की तरह हैरान कुन तौर पर गाड़ी, एक M4, एक M16 और 2 क्लाशनकोफ्स रखने की इजाजत दी गई है। अब ये जो परमिट्स हैं ये इस बात को जाहिर करते हैं कि अफगानिस्तान की पूरी हुकूमत की जानिब से ये जो खुसूसी परमिट जारी किए जा रहे हैं ये खारिज को दर हकीकत एक आजादाना नकलो हरकत और खुली छुट्टी देने के मुतरादिफ है। तो पाकिस्तान की जानिब से जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि मुतअद्दिद बार अफगान हुकूमत को ये शवाहिद फराहम किए जा चुके हैं। बिल्कुल, मुतादिद बार ये शवाहिद फराहम किए गए। सलमान, साथ ही रहिएगा। इस तमाम सूरत हाल पे ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिनाज हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अहमद सईद मिनाज साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया वक्त के लिए। क्या कहिएगा पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए अफगान सरजमीन का एक तो ये इस्तेमाल, साथ साथ सरगना नूर वली और सरगना मज़ाहिम महसूद के अफगानिस्तान में मौजूदगी के अब नाकाबिले तरदीद सबूत सामने आ गए। सही, ब्रिगेडियर साहब से एक मरतबा फिर राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे, लेकिन इस वक्त अपने नाज़रीन को बताएं कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए अफगान सरजमीन का ये इस्तेमाल, साथ साथ नाकाबिले तर्दीद शवाहिद एक बार फिर मंजर आम पर आ गए। सलमान, कंटिन्यू कीजिएगा। सलमान, एक बार साथ ही रहिएगा। अहमद सईद मिनाज साहब, आपको आवाज आ रही है? जी आ रही। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया सर वक्त के लिए। क्या कहिएगा पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए अफगान सरजमीन का ये इस्तेमाल, साथ साथ सरगना नूर वली और सरगना मज़ाहिम महसूद के अफगानिस्तान में अब मौजूदगी के नाकाबिले तरदीद सबूत मंजर आम पर आ गए? देखिए, पाकिस्तान का जो हमेशा से मौक़िफ़ रहा है कि अफगानिस्तान की जो बुरी गवर्नमेंट है वो पाकिस्तान के जो फितना खारिज TTP का जो एलिमेंट्स हैं उनको अपने अपना दिए हुए हैं। और इस सिलसिले में 12 दफ़ा सबूत जो हैं वो भी बायलैटरल लेवल के ऊपर शेयर किए जा चुके हैं, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर यूनाइटेड नेशंस में मुनीर अकरम साहब शेयर कर चुके हैं। और अब फिर ये परमिट जो है वो सामने मंजर आम पे आया कि जिसमें नूर वली जो है, जो पाकिस्तान के इंतहाई मददूद दहशत गर्द है, उसको वहाँ पे रिहाइश का जो है वो परमिट वो सामने आया। तो इसमें जो उनके जो ज़बीउल्लाह मुजाहिद हैं, जो बुरी गवर्नमेंट के तर्जुमान हैं, वो वैसे तो मीडिया के ऊपर हर बात को जो डिनाई करते हुए नजर आते हैं, लेकिन इस तरह की ठोस शिवायत जो हैं अब इसको किस तरह से वो जो करेंगे, यही हरकतें हैं, यही वजूहात हैं
کہ جس کی بنا پر جو بری گورنمنٹ ہے پچھلے دو سوا دو سالوں سے جب سے آئی ہے افغانستان میں طالبان کی گورنمنٹ، تو اس کو کسی ملک نے اور یونائیٹڈ نیشنز نے ابھی تک ریکگنائز نہیں کی ہے. جب تک یہ انسانی حقوق کی علمبرداری کے سلسلے میں چیزیں نہیں کریں گے اور اپنے جو ریجن کے اندر امن قائم کرنے کے لیے اپنی کنٹریبیوشنز نہیں کریں گے، اسپیشلی پاکستان میں را کی بیہسٹ کے اوپر جو ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کی فنڈنگ کر کے اور ٹی ٹی پی کو وہاں پہ سیف پناہگاہیں دی ہوئی ہیں، ان کو نہیں ایڈریس کریں گے تو پھر یہ سلسلہ اس طرح چلتا رہے گا. میں سمجھتا ہوں دنیا کو مزید ان کے اوپر سینکشنز لگانے کی ضرورت ہے، ادروائز یہ خطے کی نہ صرف امن کے لیے خطرہ ہے بلکہ اس کے بعد یہ ایکسٹینڈ کرتا ہوا ساؤتھ ایشیا کے ریجن سے باہر نکل کے دنیا کے امن کو جو ہے خطرہ لاحق کرے گا. تو پاکستان 12 دفعہ ان کو جو ہے وہ بتاتا چلا ہے لیکن یہ ہمیشہ ڈینائل موڈ میں رہے ہیں. لیٹس سی اس مزید ایک ٹھوس ثبوت جو سامنے آیا ہے. اس سے پہلے ویپنز کی صورت میں ہمارے پاس تھا، اس سے پہلے جو ابھی وزیرستان کے اندر جو لوگ پکڑے گئے ہیں ان کے جو بیانات ہیں، یہ تمام چیزیں ہم سب کے سامنے ہیں. تو میرے خیال میں بری گورنمنٹ کو جو ہے وہ انٹرنیشنل نارمز کے حساب سے چلنا پڑے گا. جب تک وہ نہیں چلیں گے نہ صرف افغانستان میں امن نہیں آئے گا بلکہ اس کو جو ہے ملک کا جو ریجن ہے ساؤتھ ایشیا کا، اس میں بھی ریجن میں جو ہے امن آنا ناممکن میں سمجھتا ہوں. بالکل سعید صاحب، اس پہ خطے کو بھی یقینی طور پہ خطرہ ہے. ساتھ ساتھ سعید صاحب ہم سب جانتے ہیں کہ یہ کوئی پہلی بار نہیں ہے کہ اس طرح سے ٹھوس شواہد منظر عام پر آئے ہوں، اس پہ اس کا تدارک ہونا چاہیے. ساتھ ساتھ نور ولی کو سرکاری افغان کارڈ کے مطابق 2 بندوقیں رکھنے کی بھی باقاعدہ طور پر اجازت تھی. جی بالکل، دیکھیں ویپنز کا وہاں پہ ان کو اجازت ملنا، ان کو وہاں پہ باقاعدہ یہ تو افغانی طالبان ہیں ان کی پروٹیکشن کے اندر یہ کابل میں موو کرتے ہیں، یہ اپنی لیڈرشپ کو وہاں پہ ایکسرسائز کرتے ہیں. ان کے مزید ابھی جو ویپنز رکھنے کا جو ان کو پرمٹ سامنے آیا ہے، وہاں پہ رہائش کا ان کو جو پرمٹ سامنے آیا ہے، یہ وہ تمام چیزیں جو پاکستان پہلے بھی بائی لیٹرل لیول کے اوپر دورانی صاحب کے جب وزٹ ہوتے تھے افغانستان میں تو اس میں بھی ان کے سامنے رکھے جا چکے ہیں. لیکن ذبیح اللہ مجاہد صاحب جو ان کے ترجمان ہیں وہ اس کو ہمیشہ ڈینائی کرتے ہوئے نظر آتے تھے اور پاکستان کے ساتھ یا ان کے موقف کی تائید کرتے ہوئے پائے جاتے تھے. لیکن وہی بات ہے کہ وہ صحیح معنوں میں ایک انڈین اپروچ کو فالو کر رہے ہیں، منہ پہ رام رام اور بغل میں چھری والی جو بات ہے، اور یہ کسی صورت بھی طالبان کے لیے مناسب نہیں ہے. نہ صرف جو پاکستان میں اتنے لاکھوں افغانی مجاہدین کو جو یہاں پہ جو تھے اپنا جو پناہ گزین تھے ان کو ہم نے پناہ دے رکھی پچھلے 40 سالوں سے، بجائے شکر گزار ہونے کے یہ الٹا پاکستان کے اوپر انہوں نے ایک وار مسلط کر رکھی ہے. ان کی بغیر سپورٹ کے یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ یہ جو بارڈر مینجمنٹ پاکستان اور افغانستان کے درمیان نہ ہو سکے. تو بیسیکلی نیت کا فطورہ اور صحیح معنوں میں انڈین اور را کی جو فنڈنگ ہے جو وہاں پہ کابل میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں یا چابہار سے لے کے کابل تک جو سڑک بنا رہی ہیں اس کا ایسکوٹ پروکو یعنی یو اسکریچ مائی بیک اسکریچ یورس اس سلسلے کی ایک کڑی ہے. تو لیٹس سی کب ان کو عقل آئے گی، اس سے پہلے کہ ان کے گھر میں خود آگ لگا دے رہا. میں سمجھتا ہوں کہ مسلم جو ہم لوگ ہمسائے ہیں ان کو ان کے نارمز کے حساب سے چلنا چاہیے. پاکستان نے ان کے اوپر خاصے احسان کر رکھے ہیں بٹ پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول بھی ہے کہ جس کو اوپر آپ احسان کریں اس کے شر سے بچیں. تو بدقسمتی سے افغانی جو بری گورنمنٹ ہے وہ پاکستان کے ساتھ بالکل بھی کوآپریٹ کرنے کے موڈ میں نظر نہیں آتی اور پاکستان کے پاس پھر ہر طرح کی آپشنز اوپن ہے، اس میں کائنیٹک رسپانس بھی شامل ہے. پاکستان میں دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین کا استعمال ناقابل تردید شواہد ایک بار پھر منظر عام پر آ گئے. اس تمام صورتحال پہ ہمارے ساتھ موجود تھے سلمان امان نمائندہ خصوصی، ساتھ ساتھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد سعید مناز. آپ دونوں کا بہت شکریہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.